बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे अस्तगफिरुल्लाह के मुअज़्ज़िज़ीन, अस्सलामु अलैकुम। हजरत इमाम बाकिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बेटे हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आप एक दिन अल्लाह के नेक बंदों को दर्स इखलाक दे रहे थे, अमन का दर्स दे रहे थे। इतने में आपके पास एक शख्स रोता हुआ, आंखों से आंसू बहाता हुआ हाजिर हुआ। दस्ते अदब को छोड़कर अर्ज करने लगा, हजरत, हर गुनाह की अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन कोई ना कोई सजा जरूर रखी है। हर गुनाह की, हर खता की, हर एक गलती की अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन कोई ना कोई सजा जरूर रखी है। बेनमाजी माँ बाप का नाफरमान जालिम मजलूम पर जुल्म करने वाला, उन तमाम लोगों की अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन सजा रखी है। हर एक गुनाहगार, बदकार, सियाहकार की क़यामत के दिन सजा मुकर्रर है। लेकिन किसी का दिल तोड़ने वालों के लिए अल्लाह ने क्या सजा रखी है? किसी के जख्मों पर नमक छिड़कने वाले के लिए, किसी की जिंदगी बर्बाद करने वाले शख्स के लिए, किसी शख्स की जिंदगी अजीरन बनाने वाले के लिए अल्लाह ने क्या सजा मुकर्रर की है? उसे सुनकर हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ खुदा के बंदे, मैंने अपने बाबा हजरत इमाम बाकिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सुना, उन्होंने अपने बुजुर्गों से सुना, उन्होंने जनाब हजरत सैयदना मुर्तजा शेर खुदा करीमुल्लाह वजहुल करीम से सुना। हजरत सैयदना अली मुर्तजा शेर खुदा करीम अल्लाहुल करीम ने फरमाया, अगर अल्लाह ताला चाहे तो बरोज़ क़यामत जो सजा कत्ल करने वाले को देगा, वही सजा दिल तोड़ने वाले को भी देगा। अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन जो सजा कत्ल करने वाले को देगा, वही सजा दिल तोड़ने वाले को भी देगा। पूछा गया, हजरत, कत्ल करना और दिल तोड़ना, इन दोनों की सजा बराबर क्यों है? कत्ल करना, दिल तोड़ना, इन दोनों की सजा बराबर क्यों है? हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, वो इसलिए कि कत्ल करने से इंसान का जिस्म मरता है, कत्ल करने से इंसान का जिस्म मर जाता है, और दिल तोड़ने से इंसान की रूह को सदमा पहुंचता है। दिल तोड़ने से इंसान की रूह को तकलीफ पहुंचती है, सदमा पहुंचता है। जब इंसान की रूह को सदमा पहुंचता है तो तकलीफ होती है। फिर बेचारा इंसान न मुस्कुराता है और न जी पाता है, मरने की कोशिश करता है, मर भी नहीं सकता, क्योंकि खुदकशी हराम है, और सुकून से जी भी नहीं पाता। जो किसी के सुकून का दुश्मन बन जाता है, जो अल्लाह के बंदे का सुकून दुश्मन बन जाए, वो हरगिज नहीं बख्शा जाएगा, उसकी जिंदगी दुखों के दरमियान लटक जाती है। इसलिए तो अल्लाह ताला ने इस बदतरीन गुनाह की सजा ये रखी है कि किसी को दुख देने वाले की, किसी का दिल तोड़ने वाले की तमाम नेकियां क़यामत के दिन खत्म कर दी जाएंगी, उसकी नेकियां भी खत्म कर दी जाएंगी, और कत्ल करने वाले की नेकियां भी खत्म कर दी जाएंगी, और दिल तोड़ने वाले की नेकियां भी खत्म कर देंगी। कत्ल करने वाले की नेकियां भी खत्म, फिर सजा तो दोनों की बराबर हुई ना। इसलिए जवानों, अगर किसी को एक पल की खुशी नहीं दे सकते तो ना दो। दुनिया किसी को सारी जिंदगी के लिए दुखों में भी ना डालना। किसी को एक पल की खुशी नहीं दे सकते तो ना दो, कोई बात नहीं। किसी की इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाकर उसकी जिंदगी बर्बाद मत करना। किसी का दिल ना तोड़ना, किसी को दुख में मुब्तला ना करना। हाय, किसी को दुख देकर, किसी गरीब की आंखों में आंसू निकाल कर, किसी का दिल तोड़ कर तुझे क्या लगता है तू सारी जिंदगी ऐसे ही हंसता और मुस्कुराता रहेगा? ना बंदे, ना बस वक्त के उलटने की देर ही। सूरज तलू होता है गरूब होने के लिए, सूरज तलू होता है गरूब होने के लिए, सूरज चढ़ता है ढलने के लिए। बस वक्त के उलटने की देर है, तेरी बारी भी दूर नहीं। इसलिए कि जिंदगी के किसी ना किसी मोड़ पे वक्त जरूर बदलेगा, उसकी सजा जरूर भुगती पड़ेगी। फरमाया, जब कोई तुम्हें बेवजह रुलाए तो अपनी आंखों से आंसू इस यकीन के साथ पोंछ लेना, साफ कर लेना। जिंदगी के किसी ना किसी मोड़ पे वो तुमसे ज्यादा रोएगा, वो तुमसे ज्यादा चीखेगा, चिल्लाएगा, क्योंकि अल्लाह के तराजू सिर्फ इंसाफ ही तोलता है।
تکلیف انسان نہیں دیتا، انسان کے الفاظ دیتے ہیں، انسان کے الفاظ اور تلخ لہجے انسان کا جگرا پھاڑ دیتے ہیں۔ اس سے بڑی دل دکھانے والی بات کیا ہے؟ جوانوں، ایک ماں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کی بیٹی ہمیں پسند نہیں، ماں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کی بیٹی ہمیں پسند نہیں، ہائے نہ ہم رہیں دل لگانے کے قابل، دل رہا غم اٹھانے کے قابل، رہا تیرے بندوں نے دیے اتنے غم، چھوڑا نہ ہمیں مسکرانے کے قابل۔ ایک مسحور کو کہا گیا وہ دل کے دروازے کی تصویر بنائے، دل کے دروازے کی تصویر بنائے۔ مسحور نے پہلے تو ایک بہت ہی خوبصورت سا دل بنایا، پھر دل کا ایک چھوٹا سا دروازہ بھی بنایا، لیکن اس دروازے کو کھولنے کے لیے ہینڈل نہیں لگایا، لیکن اس دروازے کو کھولنے کے لیے ہینڈل نہیں لگایا۔ دروازے کو کھولنے کے لیے ہینڈل کا لگانا ضروری ہوتا ہے نا، لیکن مسحور نے وہ ہینڈل نہیں لگایا۔ کسی نے ہینڈل نہ لگانے کی وجہ پوچھی تو مسحور مسکراتے ہوئے کہا، دل کے دروازے اندر سے کھلتے ہیں، باہر سے نہیں کھلتے۔ دل کے دروازے تو اندر سے کھلتے ہیں، باہر سے کہاں کھلتے ہیں؟ ہے شراب سمجھتا ہے میں کسی کا کیا بگاڑ رہا ہوں، ہر گناہ کرنے والا سمجھتا ہے میں کسی کا کیا بگاڑ رہا ہوں، ارے نظام تو کہتا ہے میں کسی کا کیا بگاڑ رہا ہوں، تیرے اٹھنے والا ہر قدم مدینے والے کے سینے پہ وار کر رہا ہے، مدینے والے کو دکھ دے رہا ہے، مدینے والے کا دل دکھا رہا ہے، اور تو کہہ رہا ہے کہ میں کس کا کیا بگاڑ رہا ہوں۔ ہائے میں کو میرا دکھ، میں کو تیرا دکھ، میں کو ہر مظلوم انسان دا دکھ، اتھا ظالم دی بھاپئی بل دیئے، اے میں کو روئی چولستان دا دکھ، اتھو کول انصاف دا نہ کہنی، میں کو پورے پاکستان دا دکھ، جیڑے مر گئے تاں او مر گئے، ہن میں کو جیوں دے قبرستان دا دکھ، جو مر گئے ہیں ان کا گلہ کیوں کروں، مجھے تو زندہ قبرستان کا دکھ لگ رہا ہے۔ اس دنیا کے بھی اچھی کیفیت ہے، کوئی آ رہا ہے تو کوئی جا رہا ہے، کسی کے لیے حیات تو کسی کے لیے موت، کسی کا شاندار مکان تو کوئی قبرستان کا مہمان، کوئی زندگی کا پہلا غسل کر رہا ہے تو کوئی آخری بار نہا رہا ہے۔ صاحب موت برحق ہے مگر کفن میں شک ہے، دیہات کی بہتی ہوئی نہر میں سے ایک لاش ملی، لاش پھول گئی تھی، پہچانی نہیں جا رہی تھی، دیہات والوں نے سوچا کوئی بھی ہے، مسلمان تو ہے، اس کو غسل کفن تو دیا جائے، جنازے تو پڑھایا جائے۔ اب دیہات کے ایک مولوی صاحب سے غسل کروایا گیا، مولوی صاحب نے غسل تو دے دیا مگر ان کے پاس کفن دفن کے پیسے نہیں تھے۔ اب مولوی صاحب نے لاؤڈ سپیکر پر اعلان کیا ایک لاوارث لاش ملی ہے، ان کے کفن کے لیے چندہ جمع کرانا ہے۔ اب مولوی صاحب کی آواز پر کسی نے روپیہ دیا، کسی نے 2 روپے دیے، کسا مختصر نوجوانوں کفن کے پیسے چندے سے پورے کر کے جنازہ کرایا گیا اور لاش دفنائی گئی۔ 1 ہفتے بعد پتہ چلا کہ وہ تو فلاں زمیندار کی لاش تھی، وہ تو فلاں امیر کی لاش تھی جس کی کوٹھیاں بنگلے اور 4 نوجوان بیٹے تھے، وہ تو علاقے کا نمبردار تھا، 10 مرلے 10 مربع زمین اور کروڑوں کا مالک تھا۔ ہے اس نے زندگی میں کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، زندگی میں اس امیر شخص نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا جب میں مر جاؤں گا، جب مجھے موت آئے گی تو میں چندے کے پیسوں سے دفنایا جاؤں گا، جب موت آئے گی تو چندے کے پیسوں سے میرا کفن لیا جائے گا، میرا کفن خریدا جائے گا، میں چندے کی رقم سے دفنایا جاؤں گا۔ میرے دوستو آپ لوگوں سے گزارش ہے، آپ کے بعد کسی کا دل نہ دکھانا، کسی کا دل نہ دکھانا، کسی کا دل نہ توڑنا، کسی کا دل نہ توڑنا۔ اللہ پاک ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے نشان کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ جو بھی میں ویڈیو بھیجوں آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ شکریہ، مہربانی، خدا حافظ۔